वालिद और ज़्यादा गुस्सा करता है। तो वालिद कहता है क्या कर रही हो तुम लोग, पहले तो तुम अकेली बेहयाई कर रही थी, तुमने अपनी माँ को भी साथ में ला लिया। तो इस पर थोड़ी सी माँ बीच में बोलती है कि नहीं आप रहने दे, कोई बात नहीं, बच्ची है। उसकी जो वालिदा है महक को समझाती है कि जब तुम्हारा बाप आए तो मोबाइल ना चलाया करो, मना किया था तुमने ये हरकत नहीं करनी और जल्दी से ये अकाउंट डिलीट करो, हम ऐसी बेहयाई नहीं फैला सकते, मेरी बेटी होकर तुम ऐसी हरकत कैसे कर सकती हो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं विजन 5 और मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश भट्ट। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में आबाद होंगे। नाज़रीन, आज की जो मैं स्टोरी आपसे शेयर करने जा रही हूँ, इसका मकसद सनसनी फैलाना नहीं है, बल्कि ये है कि आप इन सब चीज़ों से इबरत हासिल करें और एक अच्छे माशरे की मिसाल पैदा करें। नाज़रीन, ये आज की जो स्टोरी है एक टिकटॉकर लड़की की है। उस लड़की ने टिकटॉक बनाते हुए पिस्तौल से अब सीने पे गोली मार के अपनी जान ले ली। जी हाँ नाज़रीन, वो टिकटॉक बना रही थी और सीने पे उसने गोली मारी और अपनी जान ले ली। तो नाज़रीन, अब मैं इस स्टोरी में आपको बताऊंगी कि इसमें कितनी हकीकत है और असल वाक़या क्या है, हुआ क्या टिकटॉक सच में सबकी जान ले लेता है। तो नाज़रीन, मैं शुरू करती हूँ। ये वाक़या पेश आता है ढोल चौधरियाँ, रावलपिंडी का इलाका है। तो ये वहाँ का ये वाक़या है ढोल चौधरियाँ रावलपिंडी के इलाके में एक ख़ानदान है। उस ख़ानदान का सरबरा इहलाक अहमद है और इहलाक अहमद साहब की जो बीवी हैं उनका नाम उज़्मा है और आगे से इनकी एक बेटी है जिसका नाम महक शहज़ादी है। तो नाज़रीन, आज की जो स्टोरी है वो महक शहज़ादी पे है कि किस तरह से उसने टिकटॉक बनाते हुए अपने सीने पे गोली मार के अपनी जान ले ली। तो नाज़रीन, महक एक 20 साल लड़की है और ये सेकेंड ईयर की स्टूडेंट है, कॉलेज जाती है। तो एक दिन ऐसे ही अपने वालिद को कहती है कि वालिद कि अब्बा जान मुझे मोबाइल दे दें आप। वालिद ने पूछा कि हमारे घर का ऐसा माहौल नहीं है, तुम्हें मोबाइल क्यों चाहिए और क्या मोबाइल के बगैर तुम्हारा गुजारा नहीं है। महक शहज़ादी कहती है कि बाबा मेरे सारे दोस्तों के पास मोबाइल है, मुझे भी चाहिए और कभी कभी ऐसा होता है कि मैं स्कूल जाती हूँ, कॉलेज जाती हूँ और लेक्चर कभी कभी कोई मिस हो जाता है। तो अगर मेरे पास मोबाइल आ जाएगा तो मैं अपने टीचर्स को कॉल करके, अपने दोस्तों को कॉल करके उस लेक्चर की डिटेल्स पूछ सकूँगी और बाकी यूट्यूब से भी पढ़ाई कर सकती हूँ मैं। तो मेरी पढ़ाई को बेहतर बनाने के लिए मुझे मोबाइल चाहिए। तो बाप कहते हैं चलो ठीक है, अगर तुम्हें पढ़ाई के लिए मोबाइल चाहिए तो मैं तुम्हें दे देता हूँ। तो इस पर क्या होता है कि वालिद उसको मोबाइल लेके दे देता है। एक दिन इहलाक अहमद घर आता है, वो देखता है कि उसकी बेटी एक हाथ से खाना खा रही है और दूसरे हाथ से मोबाइल चला रही है और टिकटॉक चला रही है। तो इस पर बाप उसका बहुत गुस्सा करता है। वो कहता है कि तुमने बेहयाई शुरू कर दी है, इसलिए मैं तुम्हें मोबाइल नहीं लेके दे रहा था, तुम क्या कर रही हो। तो उसने जल्दी से, महक ने अपना मोबाइल बंद किया और साइड पे रख दिया और खाना खाने लगी कि, और उसको समझ आ गई कि नहीं करना। तो नाज़रीन, ये कुछ देर गुजरती है कि महक दोबारा ही ये हरकत करती है और अब जब उसका वालिद उसको देखता है तो महक अकेली नहीं, महक की वालिदा भी उसके साथ बैठी होती है और वो टिकटॉक वीडियोस देख रही हैं और हंस रही हैं और इस तरह से ना। तो इस पर वालिद और ज़्यादा गुस्सा करता है। तो वालिद कहता है कि मतलब ये क्या कर रही हो तुम लोग, पहले तो तुम अकेली बेहयाई कर रही थी और अब तुमने अपनी माँ को भी साथ में ला लिया। तो इस पर थोड़ी सी माँ बीच में बोलती है कि नहीं आप रहने दे, कोई बात नहीं, बच्ची है। तो इस पर उसकी जो वालिदा है महक को समझाती हैं कि जब तुम्हारा बाप आए तो मोबाइल ना चलाया करो। तो नाज़रीन, ऐसे ही ये वाक़या चलता जाता है। तो ये जैसे ही 7 जुलाई आती है और ईद उल ज़ुहा के बाद, तो महक क्या करती है, अपना टिकटॉक का अकाउंट बना लेती है और उसको प्राइवेट रखती है। तो उसमें कुछ वीडियोस और जो ईद की जो ट्रैक सॉन्ग्स होते हैं उस पर प्रॉपर एक्ट करके उसने वीडियोस बना के प्राइवेट कर लेती है वो। तो एक दिन इहलाक अहमद साहब घर आते हैं और वो कहते हैं कि चलो मैं अपनी बेटी का मोबाइल तो चेक करूं। तो अब अपनी बेटी को कहता है कि बेटा अपना मोबाइल दो, और वो लड़की महक ने अपना मोबाइल वालिद को दिया, पासवर्ड वगैरह खोल के दिए। तो सबसे पहले इहलाक अहमद ने जाके टिकटॉक खोली, चेक किया कि क्या है इसमें। तो उसने देखा कि इसमें वीडियोज़ हैं और मेरी बेटी ने प्रॉपर सॉन्ग पे एक्ट करके ये वीडियोज़ बनाई हुई हैं। तो इस पर इहलाक अहमद बहुत गुस्सा करता है। वो कहते हैं कि मैंने तुम्हें मना किया था, तुमने ये हरकत नहीं करनी और जल्दी से ये अकाउंट डिलीट करो, हम ऐसी बेहयाई नहीं फैला सकते और मेरी बेटी हो के तुम ऐसी हरकत कैसे कर सकती हो, जैसा बाप एक बेटी को कहता है। तो इस पे महक क्या करती है, महक कहती है कि मैं नहीं करूँगी डिलीट एकदम से, क्योंकि बच्चे हैं। अब आपको पता ही है कि जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो वो ऐसे ही फिर करते हैं, क्योंकि हार्मोनल चेंजेस भी आते हैं जब। इसीलिए वालिदैन को सजेस्ट किया जाता है कि जब बच्चे बड़े हो जाएं तो आप
ان کو ڈانٹے نا، محبت سے پیار سے آپ ان کے ساتھ بیٹھیں، اور ان کو اگر ٹریک سے آپ ہٹانا چاہتے ہیں تو وہ محبت اور پیار ہوتا ہے۔ پھر کیا ہوا ناظرین، جیسے ہی مہک نے منع کیا کہ میں نہیں کروں گی تو کیا ہوا، تو ناظرین ہوا یہ کہ اخلاق احمد کو غصہ آیا، وہ نیچے گیا اور لوڈڈ گن اٹھا کے لے آیا اور اس نے اپنی بیٹی پہ گولی چلا دی، گولی 20 سینے پہ چلائی۔ تو ناظرین اس پہ اس کی بیوی بھی موجود تھی، اس کی بیوی نے کہا، عظمیٰ نے کہا کہ رک جائے، آپ زیادہ نہ ماریں، بس ٹھیک ہے جلدی سے، وہ کیونکہ اب اس کو جان کی پڑی ہوتی ہے کہ اب میری بیٹی کی جان بچ جائے اور دوسری طرف شوہر کی جان بھی بچ جائے، تو وہ ایمبولینس کو بلاتی ہے، ہاسپٹل میں بچے جاتی ہیں، تو ڈاکٹرز اس پہ حیران اور پریشان ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ معاملہ کیا ہے، تو اس پہ اس کی ماں کہتی ہے کہ ٹک ٹاک بنا رہی تھی میری بچی اور گن کے ساتھ کھیل رہی تھی تو گولی جو ہے نا اس کے سینے پہ لگ گئی۔ تو ڈاکٹرز کہتے ہیں اگر اس نے خود چلائی ہے نا گولی تو سینے پہ نہیں لگ سکتی، اینگل کوئی اور ہوگا، تو ماں فی الحال یہی کرتی رہی اور اس طرح سے کرتی رہی۔ تو خواتین موسٹلی یہی کرتی ہیں کہ مطلب گھر کی بات ہے تو گھر میں رہ جائے، نہ بیٹا ہو ایکسپوز، نہ ہی بیٹی اور نہ ہی خاوند۔ تو اب ناظرین ہوتا کیا ہے، اس پہ ہاسپٹل والوں کو شک ہوتا ہے، وہ پولیس کو بلوا لیتے ہیں اور پولیس آ جاتی ہے تو وہ ماں سے تفتیش کرتے ہیں، ماں یہی کہتی ہے کہ وہ ٹک ٹاک بنا رہی تھی اور اس کو گولی لگ گئی۔ تو اس پہ کیا ہوتا ہے، اسی دوران ناظرین جو مہک شہزادی ہے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، اس کی موت واقعہ ہو جاتی ہے، اور پولیس والے کیا کہتے ہیں، پولیس والے کہتے ہیں کہ چلیں اس کی ماں کو پکڑتے ہیں، عظمیٰ کو کہتے ہیں کہ چلو گھر چلو، ہمیں کچھ تفتیش کرنی ہے، ہمیں بتاؤ کہ وہ کون سا کمرہ تھا، وہ کون سی جگہ تھی جہاں پہ بیٹھ کے مہک نے ویڈیوز بنائی اور اس کو گولی لگ گئی۔ تو شاہ باں گھر چلی جاتی ہے اور اس طرح سے کرتی ہے اور بتاتی ہے ادھر ادھر، وہ جواب نہیں دے پاتی کیونکہ ناظرین وہ جھوٹ بول رہی ہوتی ہے۔ تو اس پہ جب اس کو پتہ چلتا ہے عظمیٰ کو کہ اب میری بیٹی بھی نہیں رہی، اور پھر اس کی مامتا جاگتی ہے تو وہ پولیس والوں کو سچ بتاتی ہے کہ میں آپ کو سچ بتاتی ہوں کہ ہوا کیا۔ پھر اس نے بتا دیا کہ وہ اس کے باپ کو ٹک ٹاک نہیں پسند تھی، اس نے جواب دیا، اس کے باپ کو غصہ آیا اور اس نے گن اٹھائی اور بیٹی کو مار دی۔ اس پہ کیا ہوتا ہے ناظرین، اب جو ہے جو اخلاق احمد ہے اس پہ کیس ہوا ہے 203 کا راولپنڈی پولیس اسٹیشن میں، 203 کا اور 211 کا مقدمہ اس پہ درج ہو گیا ہے، ابھی باپ فرار ہے۔ اور ناظرین اب اس اسٹوری سے ہمیں کیا سیکھنے کو ملتا ہے، کیونکہ جب میں کوئی بھی آپ کو اسٹوری سناتی ہوں تو میں اس کا نچوڑ ضرور نکالتی ہوں کہ اس میں کیا سبق ہے ہمارے لیے، کیا عبرت ہے۔ ناظرین اخلاق احمد بے شک ٹھیک ہے، اس کی سوچ غلط نہیں تھی، وہ چاہتا تھا کہ اس کی بیٹی نہ کوئی ٹک ٹاکر بنے، نہ ہی اس کے اسکینڈلز بنے، ایک باپ اپنی بیٹی کے بارے میں اچھا ہی سوچتا ہے۔ لیکن ناظرین بات یہاں پہ یہ آتی ہے کہ ایز اے فادر بینگ اے پیرنٹس کہ اگر آپ والدین ہیں اور آپ کے بچہ اس طرح سے کوئی حرکت کر رہا ہے، کوئی ایسی چیز ہے جو جس سے آپ اس کو منع کرنا چاہتے ہیں، تو اس کو پیار سے کریں، محبت سے کریں۔ اخلاق احمد یہ چاہتا تھا کہ اس کی بیٹی کو دنیا نہ دیکھے، وہ دنیا والوں کے سامنے ذلیل نہ ہو، تو اس نے اس کو گولی مار دی۔ تو ناظرین غیرت کے نام پہ اس بچی کا قتل تو ہو گیا ہے، لیکن اخلاق احمد کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ اس کی اس حرکت سے اب اس کی بیٹی بھی گئی، اور جو عزت وہ جس عزت کو بچانا چاہ رہا تھا وہ عزت اور زیادہ بدنام ہوگی۔ اب ہر طرف نیوز پھیل گئی ہے نا کہ وہ چاہتا تھا کہ اس کی بیٹی ٹک ٹاکر نہ بنے، اور اس میں زیادہ آپ دیکھیں کہ ضلالت تھی، یا پھر اس میں ضلالت ہے کہ اخلاق احمد کی بیٹی مہک شہزادی جو ہے ٹک ٹاک کی وجہ سے ایک باپ نے اپنی بیٹی کو قتل کر دیا۔ تو ناظرین آپ خود ہی ملاحظہ کریں، تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے اور بچوں سے بھی ریکویسٹ ہے کہ اگر والدین کسی چیز سے منع کریں تو اس میں کوئی نہ کوئی بہتری ضرور ہوتی ہے، آپ اس کو منع کر دیں۔ ٹک ٹاک ہی تو تھی، اگر مہک ڈیلیٹ کر دیتی تو کیا اس کی روٹی بند ہو جاتی؟ ٹک ٹاک روٹی تو نہیں دیتا، ابھی شروع تھا، اس کا سٹارٹ تھا، ابھی پیسے تو اس کو نہیں مل رہے تھے، ویسے بھی اس میں کوئی اتنی عزت کی بات نہیں ہے۔ تو میں ہمارے دیکھنے والے بچوں سے بھی یہی کہوں گی کہ والدین کی بات مان لیا کریں، چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں بہت بڑی بن جاتی ہیں، اتنی بڑی بن جاتی ہیں کہ آپ کی جان بھی جا سکتی ہے۔ اور والدین سے بھی یہی ہے کہ آپ اپنے بچوں کو محبت سے، پیار سے چیزوں سے منع کریں، اور اگر آپ سمجھداری سے کام نہیں لیں گے تو پھر کون لے گا؟ بچے تو ویسے ہی بچے ہوتے ہیں۔ تو اسی میسج کے ساتھ ناظرین اللہ تعالیٰ آپ سب کو حفظ ایمان میں رکھے اور سب کی بیٹیوں کی حفاظت کرے اور ایسے واقعات سے ہمیں بچا کے رکھے۔
اسی کے ساتھ میں آپ کی میزبان مہوش بٹ آپ سے اجازت چاہوں گی. ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک پہ. تب تک کے لیے اللہ نگہبان. دیکھتے رہیے ویژن. بائے.